आज व्यू 360 में अमेरिका में कोरोना वायरस के मुतासरीन की तादाद में इजाफा, लॉकडाउन में नरमियों के बाद फिर से सख्त लॉकडाउन पर गौर। कोविड-19 के फैलाव को रोकने वाले लॉकडाउन की वजह से पोलियो की कैंपेन पर सवालिया निशान। हम मस्जिद में अनाउंसमेंट्स कर सकते हैं बार बार और मीडिया को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व कर सकते हैं कि इन सेंटर्स में आप अपने 5 साल से कम उम्र के बच्चों को ले जाएं। और जानेंगे कि क्या अमेरिका में नस्ली मुनाफरत के खिलाफ जारी मुजाहिरों के बीच एक और तहरीक भी जोर पकड़ रही है। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360। मैं हूं असदुल्लाह खालिद। कोविड-19 की आलमी वबा की तबाहकारियां दुनिया भर में जारी हैं। कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद में अभी भी मुसलसल इजाफा हो रहा है। दुनिया भर में इस वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद तकरीबन 77 लाख हो चुकी और अंदाजन 4,30,000 अफराद अपनी जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा केसेस अमेरिका में हैं, जहां ये तादाद 21 लाख के लगभग है। पिछले 5 दिनों में औसतन 20,000 से जायद अमरीकी रोजाना इस वायरस का शिकार हुए हैं। अमेरिका में कई बड़ी रियासतों ने गुज़िश्ता माह से लॉकडाउन में बतदरीज नरमी करना शुरू की थी, ताहम इसके बाद टेक्सास, फ्लोरिडा और कैलिफोर्निया, न्यूयॉर्क और एरिजोना में नए केसेस की तादाद में फिर से इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। कोरोना वायरस के अमेरिका में सबसे ज्यादा केसेस के बाद दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा केसेस लातीनी अमेरिका के मुल्क ब्राजील में हैं, जहां अप्रैल के महीने में 6,800 केसेस थे, जो मई के महीने में तकरीबन 92,000 तक पहुंचे और आज ये 9 लाख के लगभग हैं। माहिरीन का कहना है कि ब्राजील में हुकूमत की तरफ से मौसर लॉकडाउन ना किए जाने की वजह से सूरत हाल इतनी बिगड़ी है। कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर की मईशतों के लिए गुज़िश्ता सहमाही एक डरावने ख्वाब की तरह रही। इस साल आलमी मईशत में 8% तक कमी के अंदाजे लगाए जा रहे हैं और इसमें इजाफे का भी खदशा है। अमेरिका की मईशत में भी कसाद बाजारी है और इसका सरकारी सतह पर ऐलान भी कर दिया गया है। अमेरिकी मईशत की रिकवरी के हवाले से हुकाम की तरफ से अब यकीन दहानी कराई जा रही है कि इस साल के आखिर तक मईशत कदरे बेहतर हो जाएगी। हुकाम का क्या कहना है, इस हवाले से नदीम याकूब हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं कि हुकाम ने अब तक इस पे क्या स्टेटमेंट्स दी हैं। असद, एक जो रीसेंट स्टेटमेंट है वो है जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के इकोनॉमिक एडवाइज़र है लैरी कडलो, उनकी तरफ से एक इंटरव्यू में CNN में उन्होंने कहा कि मईशत जो है वो अब उसके बेहतरी की तरफ जाने के आसार जो है वो सामने आ रहे हैं। और उन बड़ी डिटेल में उन्होंने कहा कि पहले जो थे पिछले 3 महीने में 4.5 करोड़ लोग जो हैं वो बेरोज़गार हुए, अब उसमें कमी आ रही है। फिर उन्होंने ख़ुसूसन ज़िक्र किया कि जी एक बोनस था जो हर हफ्ते दिया जाता था $600 का, जो अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट के तौर पे। उन्होंने कहा कि इसकी अब शायद ज़रूरत नहीं रहेगी 1 माह के बाद, क्योंकि अगर हम ये देते रहेंगे तो लोगों को इंसेंटिव होगा कि वो काम पे ना जाएं। अब चूँकि कारोबार खुल गए हैं, लोगों को काम पे जाना चाहिए और रोज़। लेकिन ये जो स्टेटमेंट है इसकी टाइमिंग बहुत इंटरेस्टिंग है, इसलिए कि 1 हफ्ता पहले जैसे आपने कहा कि रिसेशन फॉर्मली उसकी अनाउंसमेंट हो गई और जो तमाम माहिरीन हैं उनका भी कहना है कि शायद इतनी जल्दी ये ऐसा नहीं है कि इकॉनमी बेहतर हो जाएगी। अनएम्प्लॉयमेंट वो डिपेंड करता है जो 2-3 फैक्टर्स हैं, उसमें सबसे पहले अभी तक माहिरीन कह रहे हैं कि शायद एक और वेव आ जाए अगर कोरोना वायरस की, तो फिर जो कारोबार है उनका खुलना या बंदिश दोबारा हो जाएगी, उस पर डिपेंड करता है। एक दूसरा, जो लोग बेरोज़गार हुए हैं करोड़ों के हिसाब से, उस बेरोज़गार लोग अगर वो कारोबार जिनसे वो मुंसलिक थे वो नहीं खुलते, मुस्तकिल तौर पे बंद हो जाते हैं, तो वो बहुत एक स्लो प्रोसेस होगा। बैंकरप्सी। और आपने देखा कि जो GDP की जो ग्रोथ है वो, जैसे आपने कहा, वो तो बहुत कम है और माहिरीन कह रहे हैं कि वो ऑलरेडी वो लगता है कि वो श्रिंक होती रहेगी आगे चल के भी। तो पहले क्वार्टर में जो साल का था उसमें वो श्रिंक हुई है और आगे चल के भी उसके चांसेस हैं। तो एक स्लो प्रोसेस होगा, माहिरीन ये कहते हैं कि स्लो प्रोसेस होगा और कम से कम 1 साल लगे। 2021 में जाके चांसेस हैं कि उसके एंड पे जाके थोड़ी सी मईशत जो है वो बेहतर हो, लेकिन जो GDP है वो श्रिंक रहेगा। यूनाइटेड स्टेट्स के जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसमें थोड़ी बहुत बेहतरी आ रही है, लेकिन वो डिपेंड करता है उन फैक्टर्स पे कि आगे चल के वो कैसे आगे बढ़े। बहुत शुक्रिया नदीम हमें ज्वाइन करने का।
پاکستان میں بھی دیگر ممالک کی طرح کرونا وائرس سے بچاؤ اور اس کی وجہ سے پیدا شدہ صورتحال کافی تشویشناک ہے، لیکن پاکستان کے صحت سے متعلق اور بھی چیلنجز ہیں۔ پاکستان کو اس کے علاوہ پولیو جیسے مرض کا بھی سامنا ہے۔ اس سال مارچ میں ہونے والی انسداد پولیو مہم کرونا وائرس کی وجہ سے متاثر ہوئی۔ جون میں کیا یہ کیمپین ہو پائے گی اور اس سے ان بچوں پر کیا اثرات ہوں گے جو ویکسین سے محروم رہیں گے؟ جانتے ہیں گیتیارہ انیس کی اس رپورٹ میں۔ رمضان اپنے 2 بچوں کی صحت کے بارے میں پریشان ہیں۔ کرونا وائرس کی وجہ سے پولیو کی دوا پلانے والی کوئی سرکاری ٹیم پچھلے کئی ماہ سے ان کے گھر نہیں آئی۔ میرا بھائی بھی پہلے پولیو کا جو نا وہ رہ چکا ہے، ان کی وجہ سے معذور بھی ہے، تو ہمیں یہ بھی خطرہ رہتا ہے، ڈر رہتا ہے کہ لیکن ابھی جو 2 بیٹیاں ہیں ان کے لیے ہم بڑا پریشان ہیں، کیونکہ ہاسپٹل وغیرہ بھی ہم نہیں جاتے اس لیے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے بھی ڈر بھی لگتا ہے۔ دوسری بات ہے حالات خراب ہیں۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس کا خوف اپنی جگہ، لیکن حفاظتی انتظامات کو اپناتے ہوئے انسداد پولیو مہم کو چلایا جانا چاہیے، ورنہ ناقابل تلافی نقصان ہو سکتا ہے۔ پولیو کیمپینز ہو رہی تھیں، پھر بھی آپ کے جو کیسز ہیں وہ ڈے بائی ڈے بڑھ رہے تھے۔ پاکستان دنیا میں پہلے نمبر پہ، اور جب آپ کے پاس پولیو کیمپینز ہی نہیں ہو رہی تو 2020 ہے وہ پولیو کے لیے میرے خیال پاکستان کے لیے بہت ورس ثابت ہوگا، بہت زیادہ کیسز سامنے آئیں گے 2020 اور 2021 میں، کیونکہ یہ بچہ اگر ویکسینیٹ ہی نہیں ہو رہا تو وہ ایکسپوزڈ ہے، ٹھیک ہے، اس میں کسی وقت بھی سمٹم آ سکتے ہیں، کسی وقت بھی وہ پولیو کی بیماری کا شکار ہو سکتا ہے۔ اگلی قومی انسداد پولیو مہم شیڈول کے مطابق جون کے آخر میں شروع ہوگی۔ سرکاری حکام کا کہنا ہے کہ صرف اسلام آباد میں ہی 1.5 لاکھ سے زیادہ بچے ویکسین کے منتظر ہیں، مگر کرونا سے بچاؤ کے لیے سماجی فاصلے کی شرط پولیو کی دوا پلانے کے طریقہ کار سے مطابقت نہیں رکھتی۔ ان حالات میں گھر گھر پولیو ٹیم کا جانا تقریباً ناممکن ہے۔ اس کے بارے میں ہمیں کوئی آؤٹ باکس سوچنا ہوگا۔ ایک اس کا طریقہ یہ ہے جو میرا نہیں خیال ہے کہ اتنا کامیاب مزید ہو سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ ہم گھر گھر جانے کے بجائے ہم یہ اپنے معاشرے کو اور کمیونٹی کو یہ بتائیں کہ فلانی جگہ سینٹرز ہیں، وہاں آ کر اپنے بچوں کو پولیو ڈراپس ڈال لیں۔ لیکن دوسرا، ہم مسجد میں اناؤنسمنٹس کر سکتے ہیں بار بار، اور میڈیا کو بہت زیادہ انوالو کر سکتے ہیں کہ ان سینٹرز میں آپ اپنے 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو لے جائیں۔ پاکستان میں پولیو کے خلاف جنگ ابھی کامیابی سے کافی دور ہے۔ مارچ میں ہونے والی انسداد پولیو مہم کا ہدف 32 لاکھ بچوں تک ویکسین پہنچانا تھا، لیکن اس وقت کرونا وائرس کے کم پھیلاؤ کے باوجود ہدف پورا نہ ہو سکا۔ اب جبکہ کرونا وائرس کے مریضوں میں اضافہ ہو رہا ہے، جون میں شیڈول کردہ پولیو مہم پر ایک سوالیہ نشان لگ چکا ہے۔ گیتیارہ انیس، وائس آف امریکہ، اسلام آباد۔ دنیا بھر میں کئی ممالک نے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے جو لاک ڈاؤنز کیے تھے اس میں اب بہت حد تک نرمی کی جا رہی ہے۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں بھی حکام نے تقریباً 3 ماہ پہلے لگائے گئے لاک ڈاؤن میں مرحلہ وار نرمی کا اعلان کیا ہے۔ تاہم یہاں کے رہائشیوں کے مطابق کرونا لاک ڈاؤن اور سیاحوں کی بنا پر گزشتہ سال سے مختلف شعبوں میں لگی بندشوں نے ان کی پریشانیوں میں اس قدر اضافہ کر دیا ہے کہ انہیں اس میں جلد کمی ہوتی دکھائی نہیں دیتی۔ دیکھیں گے سری نگر سے زبیر احمد ڈار کی رپورٹ۔ بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں اگست 2019 کی 5 تاریخ کو آئین ہند سے دفعہ 370 اور 35A کے تحت حاصل خصوصی درجے کے خاتمے کے ساتھ ہی حکومت ہند نے غیر معینہ مدت کا لاک ڈاؤن نافذ کیا۔ ابھی عوام اس لاک ڈاؤن کی بندشوں سے نکل بھی نہ پائے تھے۔ عالمی وبا کرونا وائرس نے پوری دنیا کے ساتھ ساتھ کشمیر کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس کی وجہ سے مقامی انتظامیہ کو دوبارہ لاک ڈاؤن کا نفاذ عمل میں لانا پڑا۔ دوبارہ لاک ڈاؤن کے نفاذ سے کشمیر کی اقتصادیات کو سہارت دینے والی بنیادی صنعتوں کے ساتھ ساتھ تعلیم اور تجارتی سرگرمیاں بھی مفلوج ہو کے رہ گئیں۔ دنیا بھر میں مشہور ڈل جھیل کے پانیوں پر تیرتے ہوئے ہاؤس بوٹ اور چھوٹے شکارے آج خالی اور خاموش نظر آتے ہیں۔ جھیل میں سیاحت سے وابستہ افراد نے وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے کہا، اس سال کے فیبروری میں ہم کو یہ امید تھی اور کافی کچھ کوئریز بھی آنے لگی تھی، اور سب پورے انڈسٹری کو امید تھی کہ ٹورزم ریوائیو ہوگا، اور جیسے ہی وہ امید آگے آنے لگی کورونا وائرس شروع ہو گیا۔ اینڈ اگر ہم اس کو نٹشل میں ڈال دیں تو کشمیر کا جو ٹورزم تھا وہ آلریڈی ICU میں تھا اور اب وینٹیلیٹر پہ ہے۔ ابھی 5 اگست کے بعد ہمارا جو ایک ٹورسٹ جو تھا وہ بھی بندی ہو گیا، 370 ہٹ گیا، کورونا آ گیا، اس پہ ہمارے کام پہ اتنا اثر پڑا کہنے کی بات نہیں، ہم بھی بے روزگار ہو گئے۔
लॉकडाउन के नतीजे में मुतासिर होने वाले दीगर शोबों में अहम तरीन तालीम का शोबा है, जो 5 अगस्त 2019 के लॉकडाउन के बाद मुख्तसर अयाम के लिए अपनी तालीमी सरगर्मियां जारी रख सका, मगर कोविड-19 के जाहिर होते ही दोबारा तमाम तालीमी इदारे बंद करने पड़े। दरस व तदरीस का निज़ाम ठप है। अगरचि कुछ इदारों ने ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर दी है, मगर हाई स्पीड इंटरनेट की सहूलियात बंद होने की वजह से तलबा इसका इस्तेफादा उठाने से कासिर है। बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर चुका है ये पैंडेमिक, और ये कश्मीर का नॉट ओनली अबाउट पैंडेमिक, हमारा तो यहाँ से 1 साल से लॉकडाउन है, तो एक तो पिछला साल हमने सफ़र किया, प्लस हम और आगे भी बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। लोगों ने घर में ऑनलाइन क्लासेस लेना शुरू किया, लेकिन 2G की इतनी कम स्पीड है कि ऑनलाइन क्लासेस भी सही से बंदा नहीं ले सकता, और हम जो है हमारा प्रैक्टिकल वर्क है वो इसमें होता है, स्टूडियो में होता है, तो इस वजह से बहुत प्रॉब्लम्स आई हमें। हमारे मार्च में फाइनल एग्जाम्स होने वाले थे, लेकिन वो भी नहीं हो पाए। अब हुकूमत ने कुछ शराइत के साथ SOPs अपनाकर तिजारती मराकज को मरहलावार तरीके से खोलने की रजामंदी जाहिर की है। इसीलिए आज ये जो इस वक्त स्कॉट लगा है, यहाँ के पुलिस, यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ के बाकी डिपार्टमेंट जो हमारे साथ है, ये हम यही देख रहे हैं कि ये जो ऑर्डर है क्या ये 100% इम्प्लीमेंट मौके पे हो रहा है कि नहीं। मगर ताजिर तबके से वाबस्ता अफराद इस अमल से मुतमईन नजर नहीं आते हैं। आधा खुला आधा बंद है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ना। मैं हालांकि आपको अपना बता सकता हूँ, ये एक छोटा सा दुकान है, मगर नुकसान की भरपाई करना बहुत नामुमकिन है। जो पूरा इंडिया में लॉकडाउन चला वो पूरे 3 महीने से चल रहा है, हमारे यहाँ 5 अगस्त से लगभग लॉकडाउन ही चल रहा है। अब देखना ये है तिजारती सरगर्मियों की जुज़वी बहाली कोविड के खिलाफ जारी जंग पर किस तरह असरअंदाज होती है। जुबैर अहमद डार, वॉइस ऑफ अमेरिका, श्रीनगर। कोरोना वायरस से मुतालिक अपडेट्स जानने के लिए और दुनिया भर की अहम खबरें देखने के लिए आप आ सकते हैं हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर। ये सारा कंटेंट जो वेबसाइट पे है आपको फेसबुक के पेज पे भी मिलेगा, facebook.com/VOA Urdu। ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमारा हैंडल है @urduvoa। चले इधर थोड़ा सा इधर हो जाए। हम सब अपने आप में कहाँ परफेक्ट हैं? ये जो हमारे आसपास के लोग हैं ना, अजीफा का जब उसके बाजू प्रोस्थेटिक्स लगा, यही एक दूसरे को बेहतर बनाते हैं और फिर मिलकर एक बेहतर मुल्क बनाते हैं हम। लेकिन मुल्क भी अपने आप में कहाँ परफेक्ट होते हैं? तो दुनिया के दूसरे मुल्क एक दूसरे के लिए हाथ बढ़ाते हैं, ऐसे ही तो एक बेहतर दुनिया बनाते हैं हम। One teacher, one book and one pen। और दुनिया में कहाँ क्या हो रहा है, हिंदुस्तान और पाकिस्तान इसीलिए तो दिखाते हैं। नए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस एग्जीबिशंस के डिजाइनर डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत का वरना ऐलान किया। अपने आप में हम सब कहाँ परफेक्ट हैं? ये मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। व्यू 360 सिर्फ आज न्यूज़ पर। अमेरिकी रियासत जॉर्जिया के शहर एटलांटा में पुलिस की तरफ से की गई फायरिंग के नतीजे में एक और सियाफाम शख्स की हलाकत हुई है, जिसने नस्ल परस्ती और पुलिस की बर्बरियत के खिलाफ होने वाले मुजाहिरों में और बदअमनी में एक नई हवा दी है। अमेरिका में पुलिस इस्लाहात के लिए कानून साजी का मुतालबा अमेरिका समेत दुनिया भर में होने वाले एहतजाज के साथ साथ बढ़ता जा रहा है। जुम्मे की रात एटलांटा के पुलिस ऑफिसर्स एक फास्ट फूड रेस्टोरेंट की ड्राइव थ्रू लाइन में बज़ाहिर अपनी गाड़ी के ड्राइविंग सीट पर सो जाने वाले 27 साला रिचार्ड ब्रुक्स के पास पहुंचे। रिचार्ड ब्रुक्स ने पुलिस की जानिब से हिरासत में लिए जाने की मुज़ाहमत की, जिसकी वजह से हाथापाई शुरू हो गई। जैसा कि पुलिस बॉडी कैमरों, रेस्टोरेंट के सर्वेलेंस फुटेज और सेलफोन की वीडियोस में देखा जा सकता है, रिचार्ड ब्रुक्स भागते हुए पुलिस वालों में से एक का टेजर इस्तेमाल करते हुए दिखाई देते हैं। इस वाक़े का इख्तिताम एक पुलिस अफसर की फायरिंग और उसके नतीजे में रिचार्ड ब्रुक्स की मौत पर हुआ। अगरचे इस पर बहस की जा सकती है कि आया ये मोहलिक ताकत का मुनासिब इस्तेमाल था, लेकिन मेरा पुख्ता यकीन है कि आप क्या कर सकते हैं और आपको क्या करना चाहिए, इसमें वाज़ेह फ़र्क मौजूद है। मुझे यकीन नहीं है कि ये मोहलिक ताकत का जायज़ इस्तेमाल था और मैंने फौरी तौर पर उस अफसर की बरतरफी का किया है।
ایک دن بعد گولی چلانے والے افسر کو برطرف کر دیا گیا۔ اٹلانٹا کے پولیس چیف نے استعفیٰ دے دیا اور واقعے کا مرکز فاسٹ فوڈ ریسٹورانٹ جلا دیا گیا۔ یہ سب ریشارڈ بروکس کی موت پر غم و غصے سے اٹلانٹا شہر کی سڑکوں پر ہنگامہ آرائی اور ملک بھر میں پچھلے جان لیوا پولیس مقابلوں پر کئی روز سے جاری شدید احتجاج کے بیچ ہوا۔ ہمیں اس میں اصلاح کی ضرورت ہے کہ پولیس افسران اپنا کام کیسے کرتے ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے کس طرح اپنا کام انجام دیتے ہیں، کیونکہ گزشتہ روز ریشارڈ بروکس کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بے جا طاقت کے استعمال اور ایک شخص کو مار دینے کے اس فیصلے کا نتیجہ تھا جو انہوں نے یا تو اپنی شرمندگی یا گھبراہٹ میں کیا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کے پاس صرف ایک ٹیزر تھا۔ There has been a disconnect with what our expectations are. ہماری توقعات کیا ہیں اور ہونا کیا چاہیے، اس میں ربط نہیں۔ اس کا تعلق ہماری پولیس اور اس کی ان کمیونٹیز کے ساتھ رابطوں پر ہے جن کا تحفظ اسے سونپا گیا ہے۔ یہ وہ فاصلہ ہے جسے ختم کرنے کے لیے واشنگٹن میں قانون سازوں پر دباؤ بڑھتا جا رہا ہے کہ وہ ایسے دو طرفہ قانون سازی کے ذریعے پولیس کے محکمے میں اصلاحات کے ذریعے ختم کریں، خاص طور پر منیاپولس میں پولیس کی تحویل میں جارج فلوئڈ کی حالیہ موت کے بعد۔ اوکلاہوما سے تعلق رکھنے والے ریپبلکن سینیٹر جیمز لینگفورڈ کا کہنا ہے کہ وہ پولیس کے گلا گھونٹنے کے داؤ کے استعمال پر پابندی کی حمایت کریں گے۔ ایک دیرینہ اصول موجود رہا ہے کہ ایسی صورتحال کے لیے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک متفقہ دستاویز موجود ہے جو 2017 میں ملک بھر میں قانون نافذ کرنے والے اداروں نے یہ بتانے کے لیے تیار کی تھی کہ اس طریقہ کار کی ضرورت نہیں ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ ہمارے لیے ایک مسئلہ ہے۔ ریاست نیو جرسی کے سابق گورنر اور سن 2016 کے صدارتی امیدوار کرس کرسٹی نے کیمپٹن نامی شہر میں کامیاب پولیس اصلاحات کی نشاندہی کی، جو وہ کہتے ہیں کہ دوسروں کے لیے ایک مثال ہے۔ ہم نے پولیس افسران کو ان کی گاڑیوں سے نکال کر انہیں سائیکلوں اور پیدل چلنے کا کہا اور انہیں کمیونٹیز کے بیچ میں ڈالا تاکہ وہ قانون بھی نافذ کریں اور معاشرتی طور پر کمیونٹیز کے ساتھ مل کر کام کریں، اور انہوں نے اس معاشرے میں نوجوان مردوں اور خواتین کا بھروسہ جیتنے کے لیے کام کیا۔ دوسرا، صورتحال کی شدت میں کمی لانے کی بھی تربیت دی گئی۔ اس میں سکھایا گیا کہ تشدد آخری حربہ ہونا چاہیے۔ جبکہ واشنگٹن میں قانون سازی کے لیے مشترکہ بنیاد تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کچھ ریاستوں نے پچھلے کئی ہفتوں سے جاری مظاہروں کے رد عمل میں پہلے ہی بڑے پیمانے پر پولیس اصلاحات منظور کر لی ہیں۔ کین فیرابا کے ساتھ عمران جدون، وائس آف امریکہ۔ امریکہ میں نسلی منافرت کے خلاف جاری مظاہروں کے بعد ایک اور تحریک بھی سامنے آ رہی ہے۔ ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز دونوں کی جانب سے ایسے امریکی فوجی اڈوں کے نام تبدیل کرنے کے لیے دباؤ بڑھ رہا ہے جو امریکہ میں غلامی کو برقرار رکھنے کے لیے جنگ لڑنے والے رہنماؤں سے منسوب ہے۔ تاہم صدر ٹرمپ ایسی کسی بھی تجویز کو ویٹو کرنے کی دھمکی دے چکے ہیں۔ یہ صورتحال کیا رخ اختیار کر سکتی ہے، جانیں گے اس رپورٹ میں۔ گون ود دی ونڈ 1939 کی آسکر ایوارڈ یافتہ فلم ہے جس میں 1860 کی دہائی کی امریکی خانہ جنگی سے پہلے کنفیڈریسی یا جنوب کی ان 11 امریکی ریاستوں کی عکاسی کی گئی ہے جنہوں نے غلامی کو برقرار رکھنے کے لیے باقی کے امریکہ سے جنگ لڑی۔ تاہم اب اسے نسلی امتیاز کی بنیاد پر اسٹریمنگ سروس HBO Max سے ہٹا دیا گیا ہے۔ غلامی کو برقرار رکھنے کے لیے لڑنے والی کنفیڈریٹ شخصیات کے درجنوں مجسموں کو توڑا پھوڑا یا ہٹا دیا گیا ہے۔ پولیس کے ہاتھوں سیاہ فام جارج فلوئڈ کی ہلاکت کے بعد سے امریکہ میں غلامی کے دور کی ایسی علامتوں پر رد عمل بڑھ رہا ہے۔ ایسے لوگوں اور علامتوں کو اس طرح عزت دینا عجیب محسوس ہوتا ہے جو آپ کو اور آپ کے جیسے دکھائی دینے والوں کو زر خرید غلام بنائے رکھنا چاہتے تھے۔ امریکہ بھر کے ایسے فوجی اڈے جن کے نام غلامی کے حامی سفید فام افراد پر رکھے گئے ہیں۔ فوجی قیادت کی جانب سے حمایت کے اشارے کے بعد ان ناموں کو ہٹانے کے لیے حزب مخالف کی جماعت ڈیموکریٹس کے منصوبے کی سینٹ میں اکثریتی حکمران جماعت ریپبلکنز کے ایک پینل نے بھی حمایت کی ہے۔ اس کے لیے یہ صحیح وقت ہے، یہ صحیح پیغام دے گا۔ اس مسئلے پر دونوں جماعتیں صدر ٹرمپ سے تصادم کے لیے تیار ہیں کیونکہ وہ اسے ویٹو کرنے کی دھمکی دے چکے ہیں۔ یہ مجسمے اور طاقتور فوجی اڈے ایک عظیم امریکی ثقافت کا حصہ ہیں جو فتوحات اور آزادی کی تاریخ بتاتے ہیں۔ 1776 کے امریکی اعلان آزادی کے مطابق تمام انسان مساوی ہیں، تاہم 1865 میں غلامی کے خاتمے کے بعد سے اب تک افریقی امریکی امتیازی سلوک کے تباہ کن اثرات کا سامنا کر رہے ہیں۔ یہ علامتیں اعلان کردہ مساوات اور مساوات کی عدم فراہمی کے مسلسل تضاد کی نشاندہی کر رہی ہیں۔
वर्जीनिया यूनिवर्सिटी से मुंसलिक जेम्स हंटर के मुताबिक सियासत नाम है समझौते का, लेकिन कल्चर मुकद्दस समझा जाता है जिस पर लोग समझौता नहीं करना चाहते। इस सकाफती जंग में फरीक बनकर सदर ट्रंप नवंबर के इंतखाबात से कबल तफरीक को मुमकिन तौर पर मजीद गहरा कर सकते हैं। पेट्सी विदा कुस्वारा के साथ फाइजा बुखारी, वॉइस ऑफ अमेरिका। अब्बा जैसे करोड़ों लोग जहां हर रोज ईमानदारी से काम पर लगे हों, चाहे वो दफ्तर में हो या खेतों में, सड़कें हों, बॉर्डर्स, खेल का मैदान या कोई इंटरनेशनल स्टेज। जब पाकिस्तान का नाम रोशन करने वालों की कहानियां कहने के लिए हमारे पास वक्त कम पड़ जाए, जब पूरा मुल्क ही खुद को आगे ले जाने में लगा हो, तो फिर दुनिया भर में उसका परसेप्शन मुट्ठी भर लोग क्यों बनाते हैं? We are almost there, but not there yet. लगता है थोड़ी मेहनत और करनी होगी हमें भी। व्यू 360 सिर्फ आज न्यूज पर। अमेरिका में सियाफाम शहरी जॉर्ज फ्लॉयड की हलाकत के बाद दुनिया भर में नस्ली तआस्सुब के खात्मे के लिए आवाज़ें उठ रही हैं। हर कोई अपने तरीके से नस्ली मुनाफरत के खिलाफ इस एहतजाज में शामिल हो रहा है। जैसे पाकिस्तान में ट्रक कार्ट से वाबस्ता एक फनकार ने फ्लॉयड से यकजहती के इजहार के लिए अपने घर की दीवार पर उनकी पेंटिंग बनाई है। मेरा नाम हैदर अली और मैं ट्रक आर्टिस्ट हूँ। गार्डन कराची से मेरा ताल्लुक है। इस वक्त मैं हुस्बे में रहता हूँ, तो ये मेरे घर की दीवार पर मैंने नजराना अकीदत पेश किया जॉर्ज फ्लॉयड को, क्योंकि अभी ट्रक वर्कशॉप थोड़ा बंद है कोरोना की वजह से, तो मेरे ये दीवार अपनी थी, इसलिए मैंने इस पर अपनी मर्जी की और अपने दुनिया के दोस्तों को, खुसूसन सियाफाम जो अमेरिका में मुकीम है, उनके लिए ये मेरी तरफ से नजराना है। कोरोना की वजह से काम हम थोड़ा स्लो हो गया था, वर्कशॉप वगैरह बंद हो गई, लेबर सारी आउट ऑफ सिटी चली गई। फारिग बैठे बैठे तो कोरोना के ऊपर मैंने पेंटिंग बनानी शुरू कर दी। तो मुझे ख्याल है कि क्यों ना ये जो ज्यादती हुई इस पर मैं अपना काम एक निखारूं, बताऊं लोगों को, इससे ये एक ट्रिब्यूट भी पहुंच जाएगा और मैं अपने दोस्तों को जो अमेरिका में मेरे दोस्त हैं फेसबुक के जरिए मैं उनको भी पैगाम पहुंचाऊंगा कि मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। हमारा ट्रक आर्ट की जो पूरी की पूरी इंडस्ट्री अलग है, इसके कलर अलग हैं, इसके ब्रश अलग हैं, एनिमल पेंट यूज हुए हैं। वैसे तो एक दिन का ही काम है, लेकिन इस पर आराम से हम लोग सुकून से लगे हुए थे। यहाँ पे कोरोना की वजह से छुट्टियाँ थी, तो 3 से 4 दिन में ये कंप्लीट होगी। मेरा काम यह है कि मैं अपने ट्रक पे एक जितना हो सके अपने मुल्क के झंडे बनाते हैं हम लोग, और इस तरह के शेर लिखते हैं, ना घबराए जालिम हमारे पास आने से, खुदा भी रूठ जाते किसी के दिल निभाने से, पैसे मुक गए सज्जन रुस गए, प्यार ते करा पर तनख्वाह बड़ी थोड़ी है, मोहब्बत करने वालों के अजीब रंग होते हैं, कभी डिस्को, कभी सादा, कभी मलंग होते हैं। तो हमारे ये स्टाइल, हमारे ये रंग है, ये हमारे पंजाबी, पठान, सिंधी, नियाजी, मसूद, कबाइल, बजोड़ी, इन सब के रंग है, ये इन सब की बातें समझ लें कि मैं पैगाम नहीं दे रहा, ये जॉर्ज फ्लॉयड पैगाम दे रहा है दुनिया को कि देखें अभी भी वक्त है, इस तरह की बातें नहीं कर रहे पढ़े लिखे लोग हैं, एक कंप्यूटराइज्ड डिजिटल दौर आ गया, अब भी ये बातें हो रही है, तो बिल्कुल जिंदगी का फजूल है आपका पढ़ना लिखना। ये था आज का व्यू 360। स्टे सेफ और एहतियात कीजिए ताकि आप कोरोना वायरस से बच सकें, क्योंकि एहतियात ही इसका बेहतरीन इलाज है। आप किस तरह से एहतियात कर रहे हैं, क्या एहतियाती तदाबीर ले रहे हैं, हमें लिख सकते हैं फेसबुक के पेज पे facebook.com/VOA उर्दू। ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमारा हैंडल है @urduvoa। अब तक के लिए इतना ही। असदुल्लाह खालिद को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।